अस्सलामुअलैकुम। जनरल न्यूज़ HD में खुश आमदीद। मैं हूँ आपके साथ आयशा अहमद। नज़र डालते हैं आज के बुलेटिन पर। बुलेटिन में सबसे पहले खबर शामिल कर रहे हैं अटक से। शोबा सेहत की कारकर्दगी में मजीद बेहतरी लाई जा रही है। मुलाजिमीन अपने फ़राइज़ खदमत इंसानियत समझ कर अंजाम दें। मरीजों के साथ बेहतरीन रवैया रवा रखा जाए, इन ख्यालात का इजहार डिप्टी डिस्ट्रिक्ट हेल्थ ऑफिसर तहसील अटक डॉक्टर शहरियार खान ने रवां हफ्ते बुनियादी मरकज़ सेहत बोलियावाल, अखोड़ी, सरवाला, दखनेर, MCH मिर्जा, RD बूटा, सिटी अस्पताल अटक के मुआयने के दौरान मुलाजिमीन से बातचीत के दौरान किया। उन्होंने कहा कि तमाम मराकज़ सेहत में ज़रूरी अद्वियात मौजूद हैं। मराकज़ सेहत में सफाई का खुसूसी ख्याल रखा जाए, मरीजों से हुस्न सलूक इख्तियार किया जाए, मुलाजिमीन अपने फ़राइज़ खदमत के जज्बे से सर अंजाम दें। ड्यूटी में गफलत के मुर्तकिब एहलकारों के खिलाफ सख्त एक्शन लिया जाएगा। दुनिया और पाकिस्तान भर की तरह आज रुझान में सियासी मजहबी जमातों, अंजुमन ताजरान, मुख्तलिफ तलबा तंजीमों की जानिब से BJP की तर्जुमान मलूना पोबुश शर्मा की जानिब से पैगम्बर इस्लाम की शान में गुस्ताखी के खिलाफ एक बड़ी एहतजाजी रैली का इनेकाद किया गया, जिसमें आशिकान रसूल की बड़ी तादाद ने शिरकत की। रैली जमात इस्लामी के अमीर मुजीबुर रहमान मज़ारी, शुएब इस्माइल मज़ारी, डॉक्टर मुश्ताक अहमद मज़ारी की क़यादत में निकाली गई, जिसमें PTI के रहनुमा शेरलंग मज़ारी, पीपल्स पार्टी के मेराजुद्दीन मज़ारी, मिनहाजुल कुरान के काजिम हुसैन मज़ारी, अंजुमन ताजरान के सदर मूसा मज़ारी, दीगर तलबा तंजीमें और तमाम मकातब फ़िक्र के उलमा ने रैली में शिरकत की। मुकर्रिरीन ने गुस्ताखी की भरपूर मजम्मत की और इस्लामी ममालिक और पाकिस्तान से इंडिया से तजारती, सफारती, मवासलाती बाइकॉट और सफारतकार को मुल्क बदर करने और पोबुश शर्मा को करार वाकई सजा देने का मुतालबा किया। मरकजी प्रेस क्लब के सदर मियां जुल्कदर और जनरल सेक्रेटरी नजर भट्टी ने अपने मुश्तरका जारी करदा मुज़म्मती बयान में कहा है कि भारत की हुक्मरान जमात की जानिब से तौहीन रसालत काबिल मुज़म्मत और शर्मनाक अमल है। भारतीय हुक्मरान इस्लामफोबिया का शिकार होकर नबी पाक और हजरत अम्मा आयशा के खिलाफ तौहीन आमेज बयानात पर उतर आए हैं, जिसकी मुज़म्मत करते हैं। बलोचिस्तान अवामी पार्टी के रहनुमा ने कहा कि भारतीय हुक्मरान जमात कश्मीर में मुसलमानों पर जबर और इस्तेहसाल करके अब मुसलमानों के ईमान को ठेस पहुंचाने की कोशिशों में मसरूफ़ अमल है, जो किसी भी मुसलमान को काबिल कबूल नहीं। उनका यह भी कहना था कि भारत के हुक्मरान जमात के दोनों तर्जुमानों समेत मोदी को तमाम दुनिया के मुसलमानों से माफ़ी मांगनी चाहिए। दुनिया के तमाम मुसलमान भारत के मौजूदा रवैये की वजह से शदीद गम और गुस्से में मुब्तला हैं और भारत में मौजूद करोड़ों मुसलमानों के ईमान पर वार किया जा रहा है, जो किसी भी मुसलमान को काबिल कबूल नहीं। थाना फकीर वाली के इलाके 432 6R बस्ती तुराब वाली की रिहायशी 20 साल लड़की मुबैना तौर पर अगवा कर ली गई। मकामी पुलिस ने लड़की के वालिद की मुद्दत में 4 मुल्ज़मान के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया। मुल्ज़मान में डॉक्टर अब्दुल गफूर, हाफिज अकमल, डॉक्टर सज्जाद और अली डिस्पेंसर शामिल हैं। लड़की के वालिद की मुद्दत में दर्ज FIR के मुताबिक लड़की को अगवा करते हुए मुल्ज़मान घर से 5 लाख रुपए भी ले गए। नामजद मुल्ज़मान ने चक मदरसा में हस्पताल बना रखा है। मुगविया मरियम बीबी इसी हस्पताल में 1 साल मुलाजमत करती रही है। दौरान मुलाजमत हाफिज अकमल ने मरियम से जिनसी रवाबित कायम किए रखे। मरियम को मुलाजमत छुड़वा कर घर ले आए, मगर हाफिज अकमल ब्लैकमेल करता रहा, मेरी बेटी को बाजियाब करवा कर मुझे इंसाफ फराहम किया जाए। विमेन यूनिवर्सिटी मुल्तान की वाइस चांसलर डॉक्टर उज़्मा कुरैशी ने कहा है कि आज विमेन यूनिवर्सिटी की तारीख का अहम दिन है कि एक ही शोबे की 3 स्कॉलर्स अपने PhD मुकम्मल करने जा रही हैं। नई बनने वाली यूनिवर्सिटीज़ में ये एजाज़ विमेन यूनिवर्सिटी को ही हासिल हुआ है कि इसकी प्रोफेशनल फैकल्टी ने अपने स्कॉलर्स को जदीद उलूम से रोशनास कराया और हालात हाजरा के मुताबिक होने वाली रिसर्च में अपना हिस्सा बनाया। शोबा फिजिक्स के साथ मुबारकबाद के मुस्तहिक हैं कि उन्होंने अपना काम ईमानदारी से किया और स्कॉलर्स को मुकर्ररा वक्त में आला डिग्री का हामिल बना दिया। विमेन यूनिवर्सिटी आला पाई की रिसर्च का सिलसिला जारी रखेगी। तमाम शोबे भी अपनी रिसर्च को मयारी बनाने के लिए इक़दामात करें और अपने स्कॉलर्स को जदीद उलूम से मुस्तफ़ीद करें। बादअज़ा स्कॉलर मिसेस नसीम अख्तर के मकाले डेटा स्टोरेज एप्लीकेशन के लिए कार्बन नैनो स्ट्रक्चर पर मबनी मज़ाहिम मेमोरी डिवाइस के बारे में ब्रीफिंग दी और हाजरीन के सवालों के जवाब दिए। स्कॉलर मिसेस ताहिरा याकूब ने अपने मकाले का एनर्जी स्टोरेज एप्लीकेशन के लिए डोप 2D मटेरियल की फैब्रिकेशन और खुसूसियात बताएं कि इस वक्त मुल्क में एनर्जी मसाइल मौजूद हैं। हालात हाजरा के मुताबिक ये रिसर्च कारआमद साबित होगी। जबकि स्कॉलर मिसेस रुबीना शफीक ने अपने मकाले का भरपूर दिफा किया, जिसके बाद इन स्कॉलर्स को PhD की डिग्रियां अवार्ड करने की सिफारिश की गई। इन स्कॉलर्स ने अपनी रिसर्च डॉक्टर मलका रानी की निगरानी में मुकम्मल की और बतौर एक्सटर्नल सुपरवाइजर डॉक्टर रिजवान रजा, डॉक्टर मोहम्मद अशफाक अहमद और डॉक्टर अब्दुल शकूर ने शिरकत की। इस मौके पर कंट्रोलर इम्तहानात डॉक्टर हिना अली, डॉक्टर मलका रानी और दीगर असातिज़ा भी मौजूद थीं।
مرکزی انجمن تاجران اور جامع مرکز العلوم قصبہ گجرات کے زیر اہتمام انڈیا کی گستاخی رسول جیسی بزدلانہ حرکت پر احتجاجی ریلی نکالی گئی۔ قصبہ گجرات میں پورے پاکستان کی طرح بھارت کے خلاف پرامن احتجاج کیا گیا، جس میں تمام مکتبہ فکر، علماء کرام، نوجوانوں، بزرگوں، صحافیوں اور تاجران نے شرکت کی۔ پرامن ریلی میں بھارتی گستاخانہ بیانات کے خلاف بھرپور احتجاج کیا گیا۔ احتجاجی ریلی میں رسول اکرم کی ناموس کے لیے اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کرنے کا بھی عہد کیا اور رسول اکرم کی شان میں نعرے بھی لگائے گئے۔ شرکاء کی حفاظت کے لیے پولیس کی خصوصی ٹیم نے اپنے فرائض سر انجام دیے۔ شرکاء سے خصوصی خطاب مولانا مغیرہ نے کیا۔ انہوں نے کہا کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بغیر ہمارا دین اور دنیا مکمل نہیں۔ ناموس رسالت پر کوئی سمجھوتہ نہیں کیا جا سکتا۔ جہاں حرمت رسول کی بات آئے گی وہاں ہم سب مسلمان جان دے بھی سکتے ہیں اور جان لے بھی سکتے ہیں۔ صدر مرکزی انجمن تاجران قصبہ گجرات میاں اظہر بودلہ نے کہا کہ انڈین جماعت بی جے پی نے توہین رسالت کر کے پوری دنیا کے مسلمانوں کا دل دکھایا ہے۔ مودی کے دور حکومت میں مسلمانوں پر ظلم کی انتہا کی گئی۔ انہوں نے کہا حرمت رسول پر حملہ دنیا کی سب سے بڑی دہشت گردی ہے۔ ریلی میں مرکزی انجمن تاجران صدر میاں اظہر بودلہ، مولانا محمد مغیرہ، مولانا انس عثمانی، پریس کلب قصبہ گجرات کے ممبران اور سیاسی اور سماجی شخصیات میاں صدام سکھیرا، میاں احمد وٹو، ظریف خان پٹھان، چودھری وسیم، ریاض شیخ اور دیگر سینکڑوں لوگوں نے شرکت کی۔ آخر میں ملک کی سلامتی اور خوشحالی کے لیے خصوصی دعا کی گئی۔ حاصل پور جماعت اسلامی کے زیر اہتمام تحفظ ناموس رسالت مارچ نکالا گیا۔ کارکنان جماعت اسلامی نے بینرز اٹھا رکھے تھے۔ جماعت اسلامی حاصل پور کے رہنماؤں چودھری طاہر لطیف ایڈوکیٹ، حفیظ بھٹی، ڈاکٹر محسن، عرفان اقبال جویا، شاہد جبیل، بلال BNN، عدیل ناصر، ارشد ساجد، چودھری شفیق، عبد الرحمن رنگا، امیر جماعت اسلامی تحصیل حاصل پور چودھری طاہر لطیف ایڈوکیٹ نے کہا ہے کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان میں گستاخی ناقابل برداشت ہے۔ تحفظ ناموس رسالت کی خاطر ہماری جانیں بھی حاضر ہیں۔ حضور کی شان اور عزت کے لیے ہر قسم کی قربانی دینے کو تیار ہیں۔ انڈین بی جے پی رہنماؤں کی حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان میں گستاخی کی بھرپور مذمت کرتے ہیں۔ انڈین بی جے پی کے ملعون رہنماؤں کی نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان میں گستاخی کرنے پر پوری جماعت اسلامی پاکستان سمیت تمام عالم اسلام سراپا احتجاج ہے۔ انڈیا اسلاموفوبیا کو پروموٹ کرتے ہوئے مسلمان عالم کو بار بار للکار رہا ہے۔ حضور کی شان میں گستاخی ناقابل برداشت ہے۔ تحفظ ناموس رسالت کی خاطر ہماری جانیں بھی حاضر ہیں۔ سرکار دو عالم کی عزت و ناموس کے لیے ہر قسم کی قربانی دینے کو تیار ہیں۔ پاکستانی قوم مکمل طور پر انڈین پروڈکٹس کا بائیکاٹ کرتی ہے اور تمام مسلمان عالم کو تحفظ ناموس رسالت کی خاطر یکجا ہونے اور ہر پلیٹ فارم پر آواز اٹھانے کا اعلان کرتی ہے۔ حکومت پاکستان کو چاہیے کہ وہ عالمی فورم پر اس گستاخی کی مذمت کرے اور اس کا منہ توڑ جواب دیا جائے۔ ریجنل پولیس آفیسر عمران احمد نے راولپنڈی ریجن کے ضلع اٹک کے 6 افسران کو IG پنجاب کی جانب سے خصوصی طور پر بھجوائے گئے تعریفی سرٹیفکیٹ اور نقد انعامات کی تقسیم کے لیے ریجنل دفتر میں طلب کیا۔ انعامات پانے والے افسران میں انسپکٹر جہانزیب خان، سب انسپکٹر سید حامد عباس، سب انسپکٹر جاوید اقبال، ASI سرفراز احمد، ASI طاہر بشیر اور ASI مدثر حسین شامل تھے۔ ان افسران نے سال 2021 میں تھانہ فتح جنگ میں درج مقدمہ جس میں کانسٹیبل عاصم اسحاق کو ملزمان نے فائرنگ کر کے شہید کر دیا تھا، ان افسران نے انتہائی محنت اور لگن سے مقدمے میں ملوث ملزمان کو ٹریس کر کے غیر معمولی کارکردگی کا مظاہرہ کیا، جس پر انسپکٹر جنرل آف پولیس پنجاب راؤ سردار علی خان نے ان افسران کی حوصلہ افزائی کے لیے تعریفی سرٹیفکیٹ درجہ اول اور نقد انعام بھجوائے۔ ریجنل پولیس آفیسر راولپنڈی عمران احمد نے افسران کو سرٹیفکیٹ اور انعام کی تقسیم کرتے ہوئے شاباش دی اور ان سے گفتگو کرتے ہوئے کہا، آپ کی بہترین کارکردگی ہی آپ کی پہچان ہے۔ آپ پہلے سے زیادہ محنت اور لگن سے اپنے فرائض منصبی سر انجام دے کر محکمہ پولیس کے لیے نیک نامی کا باعث بنے۔ پیشہ ورانہ امور میں غیر معمولی کارکردگی کا مظاہرہ کرنے والے افسران اور اہلکار محکمے کا روشن چہرہ ہیں، جن کی حوصلہ افزائی کا سلسلہ جاری رہے گا۔ ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر ریونیو ظہیر عباس چٹھا نے کہا کہ تاجر برادری اشیاء روزمرہ کی قیمتوں میں ریلیف فراہم کرنے کی حکومتی کوششوں میں بھی تعاون فراہم کریں۔ انہوں نے کہا اشیاء روزمرہ کی سپلائی کو بہتر بنانے اور اشیاء ضروریہ کی مقررہ نرخوں پر دستیابی یقینی بنا کر عوام کو ریلیف فراہم کیا جا سکتا ہے، جبکہ تمام بڑے سٹورز اور مارٹس پر ڈپٹی کمشنر کاؤنٹرز بنائے جائیں جہاں سے لوگ سستی اشیاء خرید سکیں۔ انہوں نے کہا حکومت کی جانب سے آٹے پر عوام کو ایک بڑی سبسڈی فراہم کی جا رہی ہے۔ دکاندار
दुकानदार आटे पर सब्सिडी का फायदा आवाम तक पहुँचाने में ताउन करें। उन्होंने कहा जिला इंतजामिया रोजमर्रा इस्तेमाल की अशिया की बोली की मॉनिटरिंग कर रही है और गिरां फरोशी और जखीरा अंदोजी के मुर्तकिब अफराद के खिलाफ कार्रवाइयाँ जारी हैं। इजलास में एडिशनल डिप्टी कमिश्नर रेवेन्यू ज़हीर अब्बास चट्टा की ज़ेर सदारत जिला प्राइस कंट्रोल कमेटी और अंजुमन ताजरान के इजलास में एडिशनल डिप्टी कमिश्नर जनरल अब्दुल जब्बार गुज्जर, असिस्टेंट कमिश्नर्स वीडियो लिंक के जरिए ताजिर तंजीमों के रहनुमा मौजूद थे। इजलास में जिला इंतजामिया और ताजिर बरादरी का हुकूमत पंजाब की हिदायत पर जिला भर में कारोबारी सरगर्मियां रात 8:30 बजे बंद करने का मुश्तरका फैसला किया गया है। अब तक के लिए इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए journalnewshd.com।